बरीरा मेरी बात सुनो। एक पल के लिए सोचो, अगर हमारी शादी ना हुई तो। बरीरा ने फ़ोन बंद कर दिया। हाशिम मुस्कुराने लगा, फिर से फ़ोन किया। घंटी बजती रही, लेकिन बरीरा ने फ़ोन ना उठाया। हाशिम समझ गया था कि मैडम गुस्से में हैं। दोनों की मंगनी हुए 2 साल हुए थे। मोहब्बत बेपनाह थी, चाहत से बढ़कर चाहत थी। हाशिम ने वॉइस मैसेज किया, अरे मेरी मोटो फ़ोन तो सुन लो, इतना भी क्या गुस्सा करना। बरीरा ने मैसेज सुना और गुस्से वाला इमोजी सेंड किया। हाशिम ने महसूस किया अभी गुस्से में हैं, कुछ देर बाद बात करूँगा। हाशिम किसी काम से बाजार चला गया। अब बरीरा को सुकून कहाँ आने वाला था। वो खाना बना रही थी, एक हाथ से हांडी में चम्मच चला रही थी, दूसरे में मोबाइल था। बार बार देख रही थी, हाशिम का कोई मैसेज नहीं आया। फिर गुस्से में खुद से कहने लगी, भाड़ में जाए, अब मैं भी बात नहीं करूँगी इससे, रहे जहाँ मर्जी। कहता है शादी ना हुई तो। वो गुस्से से चम्मच चला रही थी, सब्जी बना ली, ध्यान मोबाइल में ही था। हर 2 मिनट बाद मोबाइल देखती। अब चाहे कुछ भी हो जाए, नहीं करूँगी बात इससे। वो खाना बनाकर गुस्से में अपने कमरे में जाने लगी कि फ़ोन की घंटी बजी। एक पल में फ़ोन उठा लिया, फ़ोन कान से लगाया। हाशिम मुस्कुरा रहा था। बंदरी, एक रिंग तो बजने देती। बरीरा खामोश रही। वो कान से फ़ोन लगाए अपने कमरे में चली गई। हाशिम बोलता चला जा रहा था, बरीरा मैं बाज़ार गया था अभी अम्मी के साथ। मैंने वहाँ एक दुकान में बहुत खूबसूरत फ़्रॉक देखी, पिंक और सफ़ेद रंग की थी। मुझे बहुत प्यारी लगी। एक पल के लिए मैंने सोचा क्यों ना अपनी बरीरा के लिए ले लूँ। फिर ख्याल आया वो तो नाराज़ है मुझसे, इसलिए नहीं ली। बरीरा गुस्से से बोली, हाँ मेरे लिए क्यों कुछ लोगे, हमारी कौन सी शादी हो गई है ना। हाशिम मोहब्बत भरे लहजे में बोला, हाय मैं मर जावां, तुम्हारा ये गुस्सा देखो, नाक तुम्हारा लाल हो गया है ना गुस्से से। वैसे बरीरा एक बात है, वो फ़्रॉक तुम पर बहुत जचती। मेरे पास बस 7,000 थे, वो कह रहा था कि 8,000 की है। मैंने सोचा एवें 8,000 फजूल का खर्चा करना बंदरी पर। बरीरा को बहुत गुस्सा आया। हाशिम बकवासी करने आती है ना तुमको बस। बहुत सताया करता था हाशिम बरीरा को। कुछ दिन गुजरे, बरीरा की माँ बीमार रहने लगी थी। उन्होंने फैसला किया अब बरीरा और हाशिम की शादी कर दी जाए। खुदा जाने कल को क्या हो जाए। वो दूल्हा बनकर बरीरा के घर आ गया। बारात दरवाजे पर थी। बरीरा ने हाशिम के नाम की मेहंदी लगाई हुई थी। शहनाइयाँ बज रही थीं। हर तरफ खुशियों का समा था। बारात का इस्तकबाल हुआ, निकाह की रस्म निभाई गई। दूरियां ख़त्म हो गई थीं। हम सफ़र बन गए थे दोनों। मोहब्बत को मंजिल मिल गई। निकाह के बाद फ़ोटो शूट के लिए बरीरा और हाशिम साथ थे। हाशिम ने देखा आज बिल्कुल कोई हूड़ लग रही थी। दिल पर हाथ रखकर धड़कन में बरीरा का जिक्र करती महसूस हुई। बरीरा पास आई, वो नज़रें झुकाई बैठी थी। हाशिम ने शरारत से कहा, बड़ी शर्मा रही हो, पहले तो मेरा दिमाग खा जाती थी। बरीरा आहिस्ता से बोली, हाशिम चुप करो। रुखसती हुई। हाथ थाम कर वो हाशिम के साथ एक नए सफ़र पर चल दी। जिंदगी की शुरुआत नए सफ़र से थी। हाशिम के लिए जीना, हाशिम के लिए हंसना था। अब पहली रात हाशिम ने बेड पर बैठकर कहा, उठो, पहले चेंज कर लो, थक गई होगी तुम। बरीरा हाशिम की तरफ देखने लगी। हाशिम, मुझे पानी लाकर दो, बहुत प्यास लग रही है। हाशिम ने सर झुकाया, मैडम बस, अब से आपका अलादीन के चिराग का जिन मैं ही हूँ, बस हुक्म करती जाएं अब आप मुझे। बरीरा मुस्कुराने लगी। हाशिम कोई हाल नहीं तुम्हारा, जाओ पानी लेकर आओ। बरीरा हाशिम की गोद में सर रखकर लेट गई। हाशिम एक ख्वाब सा लग रहा था कि मेरा हाशिम मेरा हो गया हमेशा के लिए। हाशिम ने माथे पर बोसा किया, खुदा हमारा साथ जन्नत में भी सलामत रखे। हाशिम ने मजाक किया, अब से मैंने तुम्हारा ग़ुलाम हो जाना है। बरीरा ने हल्का सा थप्पड़ मारा, आप मेरे मजाजी खुदा हैं और खुदा ग़ुलाम थोड़ी ना हुआ करते हैं। इसकी आंखों से न जाने क्यों आंसू बह रहे थे। हाशिम का हाथ अपने दिल पर रखा, ज़ोर से दबाते हुए बोली, हाशिम वादा करो कभी मुझसे दूर ना जाओगे, कभी मुझे खुद से जुदा ना करोगे। हाशिम, मैं वैसी ही हो जाऊंगी जैसा तुम चाहोगे। तुम चाहो तो मुझे कांटों पर सुला देना, चाहे तो आग पर जला देना, मैं उफ तक ना करूंगी। हाशिम वादा करो मुझे इस ज़माने में कभी तन्हा ना छोड़ोगे।
تمہارے ساتھ میں ہر ستم، ہر درد جھیل جاؤں گی، بس تم مجھ سے دور نہ جانا۔ ہاشم نے بہتا ہوا آنسو اپنے ہونٹ سے پی لیا۔ یہ آنسو بہت قیمتی ہے میری جان، ان کو یوں نہ بہاؤ۔ وعدہ کیا میری جان تم کو کبھی خود سے جدا نہ کروں گا، ہر پل ساتھ رہوں گا، حالات کچھ بھی ہوئے ساتھ نبھاؤں گا۔ وہ محبت بھری باتیں کر رہے تھے۔ ہاشم نے بریرہ کا ہاتھ تھاما، سونے کی انگوٹھی پہنا دی۔ کیسی لگی میری جان؟ بریرہ نے چوم کر آنکھوں سے لگائی۔ میرے لیے دنیا کی سب سے خوبصورت چیز ہے ہاشم۔ پھر الماری کھولی، الماری سے فراک نکالی، وہی فراک جو بازار میں دیکھی تھی، پنک اور سفید۔ دیکھو نا میری جان، میں نے لے لی تھی، میں چاہتا تھا میری بریرہ یہ پہن کر پری لگے۔ شادی کے دن گزر گئے، ساتھ رہنے کے اقرار ہوئے، نبھا کے وعدے ہوئے، وفا کی قسمیں لی گئیں۔ ہاشم کوئی امیر زادہ نہیں تھا، نہ پڑھا لکھا تھا اتنا، اس کا پارلر اور سیلون تھا۔ ہاشم بہت اچھا لڑکا تھا اور خوبصورت بھی، گلابی سے ہونٹ، کان میں بالی، چھوٹی سی داڑھی جو اس پر بہت جچتی تھی۔ ہاشم کو کال کی، ہاشم میرا دل کر رہا ہے پیزا کھانے کو، آتے ہوئے لے کر آنا۔ ہاشم نے فون پر ہی پھر بولا، اچھا جان لے آؤں گا، اور کھانے میں کیا بنایا ہے؟ بریرہ ٹی وی دیکھ رہی تھی۔ دال چاول بنائے ہیں، آپ کے فیورٹ۔ ہاشم نے آئی لو یو بولا۔ اچھا جان میں لے آؤں گا، اپنا خیال رکھنا۔ دکان پر ابھی کسٹمر ہیں، امی سے کہنا ان کی دوا بھی لے لی ہے۔ ہاشم صرف ایک بہن اور ایک ہی بھائی تھا، باپ فوت ہو چکا تھا، ماں تھی بس، بہن کی بھی شادی ہو چکی تھی۔ 9 بج رہے تھے۔ ہاشم نے پیزا لیا، ساتھ ایک پیپسی لی اور گھر چلا گیا۔ بریرہ راہ دیکھ رہی تھی ہاشم کی۔ دروازے پر دستک ہوئی، ماں نے آواز دی، بریرہ بیٹی جاؤ، ہاشم آ گیا ہے، دروازہ کھولو، پہلے پوچھ لینا کون ہے۔ بریرہ دروازے پر گئی، آواز دی کون؟ ہاشم پیار سے بولا، ارے موٹو میں ہوں۔ ہاشم دروازہ کھولا اور سینے سے لگ گئی، دونوں گالوں پر بوسہ کیا، آ گئے میرے شہزادے۔ ہاشم نے پیزا پکڑایا، پھر اپنی ماں کے پاس جا بیٹھا۔ امی کیسی ہیں آپ؟ یہ لے آپ کی شوگر کی گولیاں۔ ماں نے بریرہ کو آواز دی، بیٹی ہاشم کے لیے جلدی سے کھانا گرم کر کے لے آؤ۔ بریرہ کھانا پلیٹ میں ڈالے لے آئی، ماں کے پاس بیٹھ کر کھانا کھانے لگا۔ بریرہ سے پوچھا، تم نے کھایا؟ بریرہ مسکرانے لگی، نہیں تو؟ ہاں، تم نے تو پیزا جو کھانا تھا، جاؤ کھا لو تم بھی۔ وہ پیزا لیے ماں کے پاس آ بیٹھی۔ ماں جی آپ بھی لینا تھوڑا سا۔ ماں نے تھوڑا سا کھایا، بس بیٹی اب تم کھا لو۔ کھانا کھایا، اپنے کمرے میں چلے گئے۔ بریرہ کی عادت ہو چکی تھی، وہ جب تک ہاشم کے بازو پر سر نہ رکھتی اس کو نیند ہی نہ آتی تھی۔ ہاشم کے بازو پر سر رکھا، ہاتھ ہاشم کے سینے پر گیا اور سو گئی۔ ہاشم دیکھ رہا تھا، پاگل سی تھک جاتی ہے سارا دن کام کر کے، اب ہوش ہی نہیں رہتا۔ چہرے پر بال تھے، بال ہٹا کر دیکھنے لگا، کتنی خوبصورت لگ رہی تھی۔ کیا ہو تم؟ جو گلاب سے پوچھوں تو خوشبو ہو، چاند سے پوچھوں تو چاندنی ہو، سورج کی کرن سے پوچھوں تو شبنم کا قطرہ ہو، بادل سے پوچھوں تو بارش کی بوندیں ہو، کہیں سرسوں کے کھیت میں بل کھاتی تتلی ہو۔ میرے دل سے پوچھو تو کیا ہو تم؟ سانس ہو، احساس ہو، خوشی ہو، سکون ہو، پیار ہو۔ جو میرے دل سے پوچھو تو میں روح ہوں۔ زور سے سینے سے لگایا اور سو گیا۔ کچھ دن گزرے، بریرہ نے ہاشم سے کہا، ہاشم مجھے کسی دن بازار لے جاؤ، مجھے کچھ سامان خریدنا ہے۔ ہاشم سر جھکائے، جو حکم میڈم، غلام حاضر ہے۔ بریرہ غصے سے بولتی، ہاشم بندہ بن کر رہا کرو۔ بازار گئے، کافی سامان خریدا جو ضرورت کا تھا۔ ایک دکان پر گئے، بریرہ نے دیکھا ایک جوتی بہت پیاری تھی۔ بریرہ نے دکان والے سے پوچھا، بھائی کتنے کی ہے؟ دکان والا بولا، بہن 3000 کی۔ بریرہ نے واپس کر دی۔ اتنی مہنگی بھائی؟ ہاشم دیکھ رہا تھا۔ بریرہ لے لو جوتی۔ بریرہ نے ہاشم کی طرف دیکھا، ہاشم چلیں یہاں سے، اتنی مہنگی 3000 کی دفع کریں، میں نے کون سا جانا ہوتا ہے کہیں۔ وہ جانے لگی۔ ہاشم نے دکان والے سے کہا، بھائی یہ لو 3000، جوتی پیک کر دو۔ بریرہ سارا راستے لڑتی رہی ہاشم سے، تم پاگل ہو بالکل، اتنی مہنگی جوتی لے لی۔ گھر پہنچے پھر بھی وہی باتیں، ہاشم کیوں لی یار، آپ واپس کر دینا، لے جاؤ۔ ہاشم نے بریرہ کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں بھرا، بریرہ تمہاری خوشی سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے میرے لیے۔ بخار ہو گیا تھا بریرہ کو، سر درد تھا۔ وہ رات کو اٹھی، ہاشم مجھے بہت درد ہو رہا ہے سر میں۔ ہاشم نے آنکھ ملتے ہوئے اس کے سر پر ہاتھ لگایا، بریرہ بخار ہے تم کو؟
बरीरा को बहुत तेज़ बुखार था। रात का 1 बज रहा था। इस वक्त कहाँ डॉक्टर मिलता कोई। वो दर्द से रोने लगी। हाशिम की आंखें भी भीग गईं। बहुत दर्द है मेरी जान। वो सर दबाने लगा। चाय बनाकर दी, फिर सारी रात सर दबाता रहा। बरीरा ने बहुत कहा हाशिम सो जाएं, लेकिन हाशिम कहाँ मानने वाला था। बरीरा तुम दर्द में हो और मुझे नींद आ जाए, हो सकता है क्या भला। सुबह सुबह खुद उठा, नाश्ता बनाया। माँ ने पूछा बेटा बरीरा कहाँ है। हाशिम ने बताया अम्मी बुखार बहुत ज़्यादा है इसे। माँ ने बोला इसे डॉक्टर के पास ले जाओ। नाश्ता करके सुनती नहीं है। कितनी बार कहा है मोहल्ले की औरतों से दूर रहो, नज़र लग जाएगी। बरीरा को उठाया, अपने हाथ से चाय बिस्किट खिलाया। बरीरा से नहीं खाया जा रहा था, लेकिन हाशिम ने ज़बरदस्ती खिलाया। अस्पताल गए, मेडिसिन ली। सारा दिन हाशिम बरीरा के पास रहा। दुकान पर इसके वर्कर थे, ख्याल रखा इसका। बरीरा को मान था हाशिम की मोहब्बत पर। हाशिम भी बेपनाह चाहता था इसे। यूं समझ लें थोड़े से दर्द पर भी तड़प जाया करता था। हाशिम ने कुछ कर्ज देना था, घर बनाया था। 8 लाख रुपए कर्ज था। कर्ज वाले तंग करने लगे थे। हाशिम बहुत परेशान रहा करता था। बरीरा पूछती तो बात छुपा लेता। बरीरा बेचैन देखकर परेशान हो जाती। हाशिम क्या हुआ, आपको क्यों परेशान हैं? हाशिम ने बताया बरीरा 8 लाख कर्ज है, कहाँ से दूं? अब तो वो लोग तंग करने लगे हैं। 12 लाख थे, 4 दे दिया, बाकी अब कहाँ से लाऊं? बरीरा ने हौसला दिया, आप परेशान ना हो, मेरा सोना बेच दें। लेकिन हाशिम किसी सूरत ना माना। फिर कुछ दिन गुजरे। हाशिम ने कहा मैं यूनान जाऊंगा, चोर रास्ते से। एक एजेंट से बात हुई है, वो 1 लाख लेकर भेज देगा। बरीरा और माँ ने बहुत मना किया, लेकिन हाशिम मजबूर था। वो किसी से भीख नहीं मांगना चाहता था। हर रोज़ कर्ज वाले दरवाजे पर आते। बरीरा बहुत रो रही थी। हाशिम ना जाओ प्लीज़, खुदा के लिए। हाशिम ने कहा जान बस 2 साल में कर्ज ख़त्म हो जाएगा, वापस आ जाऊंगा अपनी बरीरा के पास। वो बेबस थी, हाशिम को ना रोक सकी। हाशिम रवाना हुआ। अपना ख्याल रखना मेरी जान, अब घर को तुमने संभालना है। आपी और जीजू आ जाएंगे, यहीं रहा करेंगे। हाशिम चला गया। रोती हुई आंखों से दोनों बिछड़े। बस हालाते गरीबी, मजबूरी सब करवाती है। हाशिम चला गया। दिन हफ्तों में, हफ्ते महीनों में बदल गए। हाशिम की कोई खबर ना थी। 5 महीने गुजर गए। हाशिम का कुछ पता ना था। वो गैर कानूनी तरीके से जा रहा था। 8 महीने गुजर गए, कुछ पता ना चला हाशिम का। बरीरा बहुत रोती थी, छुप कर हाशिम लौट आओ, हमसे नहीं बर्दाश्त हो रहा। कहाँ हो? वो नमाज पढ़ती, अल्लाह से दुआ मांगती। 1 साल गुजर गया। फिर किसी ने बताया फलां एजेंट जो लोगों को गैर कानूनी तरीके से ले जा रहा था, वो सब बॉर्डर पर मारे गए। जब बरीरा को पता चला तो इस पर क़यामत गिर गई। बेहोश होकर गिर गई। घर में मातम होने लगा। हाशिम को आवाज़ें देने लगी। दरवाजे पर खड़े होकर रोते हुए बोली हाशिम आ जा। लेकिन हाशिम बेचारा अब कैसे आता? वो बिल्कुल खामोश हो गई। मेरे हाशिम को कुछ नहीं हुआ। नंबर मिलाया, नंबर बंद। वो अपने होश खो चुकी थी। हाशिम जल्दी आ जाओ, कहाँ हो? वो पागलों की तरह बातें करने लगी। जाओ, मैंने भी खाना नहीं खाना, नाराज़ हूँ मैं, अब भूखी रहूँगी, मनाते रहना। इसकी हालत देखकर हर कोई रो पड़ता। अपने कमरे में चली गई। दिन गुजरते गए। वो हाशिम को याद करके रोती रही। रोज़ाना हाशिम के कपड़े प्रेस करती, खुद से बातें करती। आप सुबह ये पहन कर जाना, हाशिम बहुत प्यारे लगोगे। फिर रोने लगती। तस्वीर देखते हुए बच्चों की तरह चूमती। हाशिम देखो ना, आंखें कितनी प्यारी हैं तुम्हारी। हाशिम तुम जब आओगे ना तो मैं वो वाली फ़्रॉक पहनूंगी जो तुमने गिफ्ट की थी। कोई हाशिम की चीज़ को छूता, इसे झगड़ा करती। छोड़ो, ये मेरे हाशिम की चीज़ें हैं। बहुत अजीब सी हो गई थी बरीरा। हाशिम के व्हाट्सएप पर मैसेज करती, आ जाएं हाशिम, मैं अब नहीं कर सकती, इंतज़ार, थक गई हूँ मैं। लेकिन लास्ट सीन 2 साल पहले का था। फिर मैसेज डिलीट कर दिए। बड़े बेवफा हो हाशिम, क्या क्या वादे किए थे, सब भूल गए हो ना तुम। क्या कहते थे, बरीरा एक सांस नहीं ले सकता तुम्हारे बिना, अब आ जाओ ना। वो बहुत रोती। 4 साल गुजर गए। हाशिम को बिछड़े। सब ने फैसला किया बरीरा की शादी करवा देते हैं, भूल जाएगी हाशिम को।
ہاشم کی ماں بھی اب بیمار رہنے لگی تھی اور ایک دن ماں بھی دنیا سے چل بسی۔ بریرہ کے ماں باپ 4 سال سے سنبھال رہے تھے بریرہ کو۔ اب فیصلہ کیا شادی کر دیتے ہیں اس کی۔ بہت سے رشتے دیکھے، آخر ایک آدمی پسند آ گیا۔ اس کی بیوی مر چکی تھی، 4 بچے تھے۔ بریرہ خاموش تھی۔ وہ ہاشم کے غم سے کہاں نکل پا رہی تھی۔ بریرہ کو سب نے سمجھایا، بس دعا کیا کرو ہاشم کے لیے، پوری زندگی پڑی ہے بریرہ تمہاری ابھی۔ بریرہ روتے ہوئے بولی، ماما جب آئے گا ہاشم بتاؤں گی اس کو، آپ لوگوں نے کیا کیا ظلم کیا میرے ساتھ۔ میرے ہاشم کو آنے تو دیں۔ 4 بچوں کے باپ کے ساتھ میری شادی کروا دی، دیکھنا میرے ہاشم نے تم لوگوں کو نہیں چھوڑنا، سب کچھ بتاؤں گی اسے۔ زندگی نے کیا ظلم کیا تھا، اے زندگی تو کتنی ظالم ہے۔ شادی کو 2 دن رہ گئے تھے۔ شادی کی تیاریاں مکمل ہو چکی تھیں۔ دولہا کافی بڑا تھا، لیکن بریرہ ہاشم کے بنا کسی کو سوچ نہیں سکتی تھی۔ 2 دن بعد جب سب بیٹھے ہوئے تھے، اچانک سے دروازے پر دستک ہوئی۔ بریرہ کے بھائی نے دروازہ کھولا، دیکھا تو پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ یا میرے اللہ! سامنے ہاشم کھڑا تھا، جس کو سب نے مردہ سمجھا تھا، وہ زندہ سامنے کھڑا تھا۔ بریرہ کے بھائی نے زور سے آواز دی، امی جان، بابا جان! سب دوڑتے ہوئے دروازے پر آئے۔ کیا ہو گیا؟ سامنے دیکھا تو ہاشم ہے۔ سب یقین نہیں کر پا رہے تھے۔ ہاشم کو دیکھ کر سب حیران تھے۔ کمرے میں بیٹھی بریرہ کو یوں محسوس ہوا جیسے ہاشم کہیں بہت قریب ہے۔ اتنے میں بریرہ کی ماں زور زور سے رونے لگی۔ جب بریرہ نے رونے کی آواز سنی، باہر آئی، دیکھا سامنے ہاشم ہے۔ وہ رک گئی، جیسے خواب دیکھ رہی ہو۔ اپنے جسم کو چھوا، وہ سب کے چہرے دیکھ رہی تھی۔ جسم کانپ رہا تھا۔ ہاشم آگے بڑھا، بریرہ میں تمہارا ہاشم۔ بریرہ نے زور سے چیخ چیخ کر رونا شروع کر دیا۔ ہاشم سب کی آنکھیں نم تھیں۔ بریرہ ہاشم کے سینے لگ گئی۔ ہاشم کہاں چلے گئے تھے مجھے چھوڑ کر؟ ہاشم نے بریرہ کے آنسو صاف کیے۔ یہ کیا حالت بنا رکھی ہے تم نے بندری؟ بریرہ جیسے سب درد بھول گئی تھی۔ ہاشم کے منہ سے بندری کا لفظ سن کر وہ ہاشم کے گلے میں باہیں ڈال کر سینے سے لگ گئی۔ ہاشم نے بتایا، ہم استنبول بارڈر پر پکڑے گئے تھے، جیل میں تھے، پھر 4 سال بعد ہماری اللہ نے سنی، ہمیں رہا کر دیا گیا۔ بریرہ ہاشم کا ہاتھ تھام کر کمرے میں لے گئی۔ ہاشم مجھے اپنے گھر لے چلو۔ ہاشم نے پوچھا، لے جاتا ہوں، ہوا کیا ہے؟ اس نے بتایا، میری شادی کر رہے ہیں۔ بریرہ کو سینے سے لگایا۔ میری بریرہ کو مجھ سے کوئی دور کرے، اتنی ہمت کسی کی نہیں۔ بریرہ کی دعائیں رنگ لے آئی تھیں۔ ہاشم معجزہ بن کر لوٹا تھا۔ ہاشم واپس گھر لے گیا بریرہ کو۔ بریرہ نے سب درد سنائے ہاشم کو۔ ہاشم کی گود میں سر رکھے وہ ساری رات باتیں کرتی رہی۔ کبھی ہاشم کو چومتی، کبھی ہاتھ پکڑ کر دل پر رکھتی۔ 4 سال سے ہر شام میں تمہارا انتظار کرتی تھی ہاشم۔ بس میری جان، میں آ گیا نا اب۔ بریرہ 4 سال تک ہاشم کی وفا محبت کو یاد کر کے روتی رہی، دعائیں مانگتی رہی اس کے لوٹ آنے کی۔ اور آج کل کے اکثر گھرانوں میں 4 دن ساتھ رہتے ہیں، جھگڑا پھر طلاق۔ اگر مرد ہاشم جیسا چاہنے والا ہو تو ہر بریرہ زندگی بھر وفاداری کر سکتی ہے۔ بریرہ اور ہاشم پھر مل گئے، گھر آباد کیا، اللہ نے ان کو بیٹی دی، بہت خوش تھے دونوں۔ تو دوستوں، یہ تھی ایک پردیسی اور اس کی بیوی کی وفاداری کی سچی کہانی۔ امید کرتی ہوں آج کی کہانی بھی آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ دوستوں، میرا بہت دل دکھتا ہے جب میں اتنی اچھی، سچی اور سبق آموز کہانیاں بڑی محنت سے آپ کے لیے لے کر آتی ہوں۔